क्या कभी आपने सोचा है कि आज की इतनी मुश्किल भरी जिंदगी में जब हर तरफ टेंशन और कंफ्यूजन है, कोई ऐसी रोशनी हो सकती है जो हमें सही रास्ता दिखाए। कोई ऐसा शख्स हमें मिल सकता है जिसकी जिंदगी को देखकर हम हिम्मत और उम्मीद पा सके। जी हाँ, ऐसे लोग थे रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे सहाबा। आज हम उन्हीं सहाबाए किराम की कहानियों में से एक सहाबा की कहानी सुनेंगे जो आज की यूथ के लिए एक बेहतरीन मिसाल और प्रैक्टिकल गाइड है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज की इस वीडियो में हम सहाबाए किराम की जिंदगी की एक ऐसी पहलू पर बात करेंगे जो आज के नौजवान को बहुत कुछ सिखा सकती है। आज हम एक ऐसे सहाबी की कहानी देखेंगे जिन्होंने अपनी जिंदगी में बड़े चैलेंजेस का सामना किया, लेकिन अपने ईमान और सब्र से हर मुश्किल को आसान बना लिया। ये कहानी सिर्फ एक हिस्टोरिकल वाक्य नहीं है, बल्कि ये हमारे लिए एक प्रैक्टिकल लेसन है कि हम अपनी जिंदगी को कैसे बेहतर बना सकते हैं, अल्लाह सुब्हानहू तआला के करीब हो सकते हैं और दुनिया और आखिरत में कामयाबी हासिल कर सकते हैं। सो गाइस, आज मैं जिन सहाबी का जिक्र करने जा रही हूँ वो है हजरत मुसअब बिन उमैर रदियल्लाहु अन्हु। हजरत मुसअब मक्का के एक बहुत ही अमीर और नाज़ो नियामत में पले हुए नौजवान थे। उनके पास बेहतरीन लिबास, महंगी खुशबुएं और ऐशो इशरत की हर चीज मौजूद थी। मक्का के लोग उनकी खूबसूरती और लिबास की वजह से उनकी बहुत इज्जत करते थे, लेकिन जब इस्लाम की दावत मक्का में फैलनी शुरू हुई तो हजरत मुसअब रदियल्लाहु अन्हु ने बिना किसी डर के इस नए दीन को कबूल कर लिया। अब आप सोचिए, एक ऐसे नौजवान जो इतने ऐश की जिंदगी जी रहे हों, वो अचानक से एक ऐसे दीन को कबूल कर लेते हैं जिसके मानने वालों पर जुल्म हो रहा है, उनको तरह तरह की तकलीफें दी जा रही हैं। हजरत मुसअब रदियल्लाहु अन्हु ने ये फैसला सिर्फ और सिर्फ अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में किया। सूरे अनकबूत आयत नंबर 2 में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं, क्या लोगों ने ये समझ रखा है कि सिर्फ ये कहने से कि हम ईमान ले आए वो छोड़ दिए जाएंगे और उनकी आजमाइश नहीं की जाएगी। और हमने उन लोगों की भी आजमाइश की जो इससे पहले थे, सो अल्लाह जरूर मालूम करेगा कि कौन सच्चा है और कौन झूठा। ये आयत हमें बताती है कि ईमान लाने के बाद आजमाइशें आती हैं और हजरत मुसअब रदियल्लाहु अन्हु की जिंदगी इसकी बेहतरीन मिसाल है। जब हजरत मुसअब रदियल्लाहु अन्हु के घर वालों को उनके इस्लाम कबूल करने की खबर हुई तो वो बहुत नाराज हुए। खास तौर पर उनकी माँ जो उनसे बहुत मोहब्बत करती थी, उनके दीन बदलने पर सख्त गुस्से में आ गई। उन्होंने हजरत मुसअब रदियल्लाहु अन्हु को दीन छोड़ने पर मजबूर करने की हर कोशिश की। उन्हें कैद किया गया, उन्हें तकलीफें दी गईं, उनके सारे ऐशो आराम छीन लिए गए, लेकिन हजरत मुसअब रदियल्लाहु अन्हु ने अपने ईमान पर चट्टान की तरह अड़े रहे। उन्होंने सब्र और इस्तिकामत का ऐसा मुजाहिरा किया कि बड़े बड़े मुश्किलात भी उनके इरादे को हिलाने में नाकामयाब रही। सोचिए जरा, एक नौजवान जिनके लिए कभी कोई तकलीफ नहीं थी, वो सिर्फ अपने रब की रजा के लिए इतनी मुसीबत झेल रहे हैं। क्या ये आज की यूथ के लिए एक सबक नहीं है कि अगर हमारा मकसद बड़ा हो, अल्लाह की रजा हो, तो हर मुश्किल आसान हो जाती है। हिजरत से पहले जब अहले मदीना ने इस्लाम कबूल किया और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दरख्वास्त की कि वो उन्हें दीन सिखाने के लिए किसी को भेजे, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत मुसअब बिन उमैर रदियल्लाहु अन्हु को चुनकर पेश किया। ये कितनी बड़ी जिम्मेदारी थी जो एक नौजवान की कंधों पर डाली गई। हजरत मुसअब रदियल्लाहु अन्हु ने मदीना जाकर लोगों को कुरान पढ़ाना शुरू किया, उन्हें इस्लाम की तालीमात दी और उनके दरमियान भाईचारा और मोहब्बत पैदा किया। उनकी मेहनत और लगन का ये नतीजा था कि मदीना में इस्लाम तेजी से फैला और बहुत से लोगों ने इस्लाम कबूल किया। उनकी वजह से ही अंसार और मुहाजिरीन के दरमियान वो मजबूत रिश्ता बना जिसने बाद में इस्लामी रियासत की बुनियाद रखी। क्या आज के यूथ इससे सबक नहीं ले सकते कि अगर आप में इल्म हो, सच्चा जज्बा हो और अल्लाह पर भरोसा हो तो आप भी बड़ी जिम्मेदारियां उठा सकते हैं और अपनी समझ में पॉजिटिव चेंज ला सकते हैं।
جب حضرت مصعب رضی اللہ عنہ مدینے میں اپنے فرائض انجام دے رہے تھے، ان کی زندگی بہت سخت آزمائش میں تھی۔ وہ جو کبھی مکہ کے سب سے امیر اور فیشنیبل نوجوان تھے، اب ان کے پاس تن ڈھکنے کے لیے بھی بہت سادے کپڑے ہوتے تھے۔ جب وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کسی کام کے لیے آتے تھے، ان کی یہ حالات دیکھ کر صحابہ بھی متاثر ہوتے تھے۔ ایک روایت میں آتا ہے کہ ایک بار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے ہوئے تھے اور حضرت مصعب رضی اللہ عنہ وہاں آئے۔ ان کے بدن پر ایک پرانی چادر تھی جس میں پیوند لگے ہوئے تھے۔ یہ دیکھ کر کچھ صحابہ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، کیونکہ انہیں حضرت مصعب رضی اللہ عنہ کی وہ پہلے حالات یاد آ گئے جب وہ مکہ کے سب سے خوشحال لوگوں میں سے تھے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، دیکھو اس شخص کو اللہ نے اس کی دل کو منور کر دیا۔ میں نے اسے مکہ میں دیکھا تھا تو اس سے زیادہ ناز و نعمت والا اور کوئی نہیں تھا، لیکن اس نے اللہ اور اس کے رسول کی محبت میں سب کچھ چھوڑ دیا۔ یہ حدیث ترمذی میں بھی موجود ہے۔ یہ واقعہ ہمیں بتاتا ہے کہ اصل دولت دل کی دولت ہے اور سچی کامیابی اللہ کی رضا میں ہے۔ دنیا کی چمک دھمک ٹیمپریری ہے، لیکن آخرت کی زندگی ہمیشہ رہنے والی ہے۔ حضرت مصعب بن عمیر رضی اللہ عنہ نے احد کی جنگ میں بھی بڑی بہادری سے حصہ لیا۔ انہوں نے اسلامی لشکر کا جھنڈا اٹھایا ہوا تھا اور وہ بڑے جذبے کے ساتھ لڑ رہے تھے۔ جب کافروں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر حملہ کرنے کی کوشش کی تو حضرت مصعب رضی اللہ عنہ نے اپنی جان کی پرواہ کیے بغیر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا دفاع کیا۔ لڑتے لڑتے ان کا داہنا ہاتھ کٹ گیا تو انہوں نے بائیں ہاتھ سے جھنڈا اٹھا لیا۔ جب وہ بھی کٹ گیا تو انہوں نے اپنی بازو سے جھنڈے کو اپنے سینے سے لگا لیا اور آخرکار شہید ہو گئے۔ جب جنگ ختم ہوئی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے شہیدوں کا معائنہ کیا تو حضرت مصعب رضی اللہ عنہ کی لاش دیکھ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم بہت دکھی ہوئے۔ ان کے پاس کفن کے لیے بھی پورا کپڑا نہیں تھا۔ سر ڈھکا جاتا تو پاؤں کھل جاتے اور پاؤں ڈھکے جاتے تو سر کھل جاتا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان کے سر کو ڈھک دو اور پاؤں پر گھاس ڈال دو۔ صحیح بخاری کی حدیث ہے یہ۔ حضرت مصعب رضی اللہ عنہ کی یہ قربانی اور وفاداری آج کی یوتھ کے لیے ایک بڑا پیغام ہے۔ اپنے مقصد کے لیے، اپنے دین کے لیے کسی طرح اپنی جان بھی قربان کی جا سکتی ہے۔ حضرت مصعب بن عمیر رضی اللہ عنہ کی زندگی ہر پہلو آج کے نوجوان کے لیے رہنمائی کا ذریعہ ہے۔ انہوں نے اپنی عیش و آرام کی زندگی کو چھوڑ کر اسلام قبول کیا اور دنیا کی ٹیمپریری اٹریکشن سے دھوکہ نہیں کھایا۔ انہوں نے مدینے میں جا کر لوگوں کو دین سکھایا۔ ہمیں بھی چاہیے کہ دین کا صحیح علم حاصل کریں اور اس کو دوسروں تک پہنچائیں۔ ان کی زندگی ہمیں سادگی اور قربانی کا درس دیتی ہے۔ ہمیں دکھاوا اور فضول خرچی سے بچنا چاہیے اور اللہ کی رضا میں قربانی دینے کے لیے ہمیشہ تیار رہنا چاہیے۔ انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اپنی وفاداری کا ثبوت دیا۔ ہمیں بھی اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت اور وفاداری میں ہمیشہ پیش رہنا چاہیے۔ ایک غلط فہمی اور ہے آج کی جنریشن میں۔ کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ صحابہ کی زندگی تو بہت پہلے کی بات ہے، ان کا آج کی ماڈرن لائف سے کیا تعلق ہے؟ تو ان کے لیے یہ سمجھنا ضروری ہے کہ اسلام ایک ہمیشہ رہنے والا دین ہے اور قرآن اور سنت ہر زمانے کے لوگوں کے لیے رہنمائی کا ذریعہ ہے۔ صحابہ نے انہی تعلیم پر عمل کر کے اپنی زندگی گزاری اور کامیابی حاصل کی۔ آج اگر ہم بھی ان کے نقش قدم پر چلیں گے تو ضرور کامیاب ہوں گے۔ آج کے اس دور میں ہمیں صحابہ کرام کی زندگی سے روشنی حاصل کرنے کی بہت ضرورت ہے۔ اگر یہ کہانی آپ کے دل کو چھوئی ہو تو اس علم کو دوسروں تک ضرور پہنچائیے گا۔ صدقے جاریہ کی نیت سے اللہ ہم سب کو ہدایت دے اور صحاباؤں کے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ جزاک اللہ خیر۔ اللہ حافظ۔